बीवी के लिए लिबास क्यों कहा और बीवी को अपने पति के लिए, बांग्ला में जिसको सामी बोलते हैं, उसके लिए लिबास क्यों कहा? इसके पीछे उलमाए किराम बयान फरमाते हैं कि लिबास की ताबीर इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर बयान फरमाई, इस रिश्ते की ताबीर लिबास के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने इसलिए यहाँ पर बयान फरमाई कि लिबास इंसान के जिस्म के साथ हमेशा लगा रहता है। अल्लाह अकबर। आप जो कपड़ा पहनते हैं, आपका कपड़ा आपके जिस्म के साथ हमेशा लगा रहता है, आपका कपड़ा सबसे ज्यादा आपसे करीब है, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि आप अपनी बीवी के लिए लिबास है और आपकी बीवी आपके लिए लिबास है। अच्छा, एक वजह और क्या है? एक वजह और यह है कि ये जो लिबास है ना, ये जो कपड़ा है ना, हमें और आपको मौसम के नुकसानात से बचाता है, मौसम के खतरात से बचाता है। अभी ठंडी का मौसम आ रहा है तो हम और आप जैकेट पहन रहे हैं, चादर ओढ़ रहे हैं, यानी ठंडी से बचने के लिए उस हिसाब से हम और आप कपड़ा पहन रहे हैं। जब गर्मी का मौसम आता है तो हम और आप गर्मी के मौसम के एतबार से हम और आप कपड़ा पहनते हैं, तो पता ये चला कि कपड़ा हमें और आपको मौसम के नुकसानात से बचाता है। और अल्लाह तबारक व तआला यहाँ पर यह बयान फरमा रहा है लिबास के साथ तशबीह देकर, हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना। ऐ मर्दो, जिस तरह तुम्हारा कपड़ा तुम्हें मौसम के खतरात से बचाता है, तुम्हारा लिबास तुम्हें मौसम के नुकसानात से बचाता है, उसी तरह तुम्हारी बीवी तुम्हें जमाने के बहुत सारे फितने से बचाती है। और ऐ औरतों, आपके हस्बैंड आपको जमाने के बहुत सारे फितने से बचाता है। और गौर कीजिए, लिबास के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने लिबास क्यों कहा? वो इसलिए भी कहा कि लिबास हमें खूबसूरती अता करता है। पता ये चला कि जब एक मर्द की जिंदगी में एक औरत आ जाती है तो मर्द की जिंदगी खूबसूरत हो जाती है, और उसी तरह एक औरत की जिंदगी में जब एक मर्द आ जाता है तो मर्द औरत की जिंदगी खूबसूरत हो जाती है। अल्लाह अकबर। ये रिश्ता कितना खूबसूरत रिश्ता है। और अल्लाह तबारक व तआला ने बस एक छोटी सी आयत के जरिए से हमें और आपको बता दिया कि मियाँ बीवी का रिश्ता कितना खूबसूरत रिश्ता। ओ लोगों, हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना, कि तुम्हारी बीवी तुम्हारे लिए लिबास है और तुम अपनी बीवियों के लिए लिबास हो। चलिए और आगे आइए, और एक आयत मैं आपके सामने उठाता हूं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम के अंदर सूरतुर रूम के अंदर बयान फरमाता है। मैं चाहता हूं कि यहाँ पे जितने भी लोग हैं ना, बगौर इस आयत को सुने कि अल्लाह तबारक व तआला इस आयत के जरिए से हमें और आपको क्या मैसेज दे रहा है। वमिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनु इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा। ओ लोगों, गौर करो, अल्लाह तबारक व तआला की निशानियों में से एक निशानी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे लिए तुम्हारी बीवियों को बनाया। ऐ मर्दो, तुम्हारे लिए तुम्हारी बीवियों को बनाया। वमिन आयाती अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनु इलैहा। ओ लोगो, अल्लाह तबारक व तआला की निशानियों में से एक निशानी ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे लिए तुम्हारी बीवियों को बनाया। अब मर्द हजरात जो है ना, मर्द हजरात अल्लाह से कहेंगे, अल्लाह तू बीवी को क्यों बनाया? बीवी हमारे लिए सरदर्द है, बीवी हमारे लिए मुसीबत है, बीवी हमारे लिए परेशानी का सबब है। ए अल्लाह, अगर तू चाहता तो बीवी को ना बनाता। ए अल्लाह, तूने हमारे लिए हमारी बीवियों को क्यों बनाया? भाई, बीवी हमारे लिए मुसीबत है कि नहीं है? बीवी मर्द के लिए परेशानी का सबब है कि नहीं है? अब आप बोलेंगे कि हाँ मौलाना साहब, बात तो सही बोल रहे हैं। इसलिए बोल रहे हैं, चाय की दुकानों पे ना बुजुर्ग बैठे हुए हैं, सामने में एक नौजवान बैठा हुआ है, तो बुजुर्ग जो है वो नौजवान से कह रहा है, उनको मशवरा दे रहा है कि भाई देख, जिंदगी में ना सब कुछ करना, पर गलती से कभी शादी मत करना। मतलब शादी मत करना, नौजवान सुनो, सब कुछ करना पर शादी मत करना। क्यों दादा, आप तो शादी करके 16 बच्चे के बाप है और आप मुझे मना कर रहे हैं कि शादी मत करो, आखिर वजह क्या है? तो वो जवाब देता है, भाई शादी करके ना जिंदगी झंड हो जाती है, शादी करके जिंदगी झंड हो जाती है। ये किसकी मेंटेलिटी है? हमारी मेंटेलिटी है। ये किसकी सोच है? हमारी सोच है। लेकिन अल्लाह से आप पूछिए, अल्लाह तू क्यों बनाया? अल्लाह उसका जवाब दे रहा है, वमिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनु इलैहा। जब आप अल्लाह से सवाल करेंगे, पूछेंगे कि अल्लाह
تو نے مردوں کے لیے بیویوں کو کیوں بنایا؟ تو نے ہمارے لیے بیویوں کو کیوں بنایا؟ اللہ جواب دے رہا ہے او میرے بندو سنو، اس لیے بنایا لتسکنوا الیہا، تاکہ تم اپنی بیوی کے ذریعے سے سکون حاصل کر سکو۔ اللہ اکبر، سکون حاصل کر سکو۔ نوجوانوں سنو، نکاح سے دور بھاگنے والوں، میری ماں بہنوں سنو، شادی سے دور بھاگنے والوں، اللہ کہتا ہے وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، کہ میں نے تمہارے لیے تمہاری بیوی کو اس لیے بنایا تاکہ تم بیوی کے ذریعے سے سکون حاصل کر سکو، سکون لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا۔ اچھا، یہاں پر نا اس آیت کو سامنے رکھ کر میں ایک بڑی قیمتی بات اور قیمتی نصیحت آج میں آپ لوگوں کے سامنے کر کے جا رہا ہوں، آپ اس کو کہیں پر نوٹ کر لیجئے گا۔ ایک صاحب آیا، آنے کے بعد کہتا ہے کہ تنویر صاحب آپ سے ایک سوال پوچھوں؟ میں نے کہا بھائی پوچھو، کیا سوال ہے؟ بولا کہ میری زندگی کے اندر نہ سکون نہیں ہے، میری زندگی کے اندر چین نہیں ہے، قرار نہیں ہے۔ میں نے کہا نماز پڑھتے ہو؟ بولا ہاں میں نماز بھی پڑھتا ہوں، روزہ بھی رکھتا ہوں، پیسوں کی تو کوئی کمی نہیں ہے، سرکاری جاب ہے، میں سرکاری جاب کرتا ہوں، 60,000 روپیہ مجھے سیلری ملتی ہے، پیسہ کی بھی کوئی کمی نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن مولانا صاحب زندگی کے اندر قرار نہیں ہے، زندگی کے اندر سکون نہیں ہے، اور جب رات کو سونے کو جاتا ہوں تو نیند نہیں آتی۔ لیکن نیند کا نہ آنا نا ایک بہت بڑی بیماری ہے ہمارے نوجوان بھائیوں کے لیے۔ آپ دیکھیں گے بہت سارے نوجوان آپ کے سماج میں، آس پاس میں، رات کے 2-2 بجے، رات کے 12-12 بجے راستے کے کنارے میں بیٹھ کر موبائل میں پبجی گیم کھیل رہا ہے۔ پبجی کی پبجی، نوجوانوں کے لیے بابجی ہیں، باپ سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں اس کو۔ رات کے 12-12 بجے راستے کے کنارے میں بیٹھ کر پبجی گیم کھیل رہا ہے موبائل میں۔ اس سے پوچھو ارے نالائق، رات ہو گئی ہے، 12 بجنے کو ہے، جا گھر میں جا کر سو، تمہیں نیند نہیں آ رہی ہے؟ وہ کہے گا بھائی صاحب کیا بتائے، سوتا ہوں تو صرف کروٹیں بدلتا ہوں پر نیند نہیں آتی ہے۔ یہ نیند کا نہ آنا نا ایک بہت بڑی بیماری ہے، اور اس بیماری کا علاج کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں ہے، لیکن ہاں اسلام کہتا ہے، اللہ کہتا ہے ایک علاج ہے، نوجوانوں شادی کر لو، شادی کر لو، تمہاری زندگی کے اندر سکون آ جائے گا، شادی کر لو، تمہیں رات کو نیند آ جائے گی، اس سے بڑی میڈیسن تمہارے لیے اور کچھ نہیں ہو سکتی ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ لتسکنوا، اللہ فرماتا ہے کہ وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، ہم نے تمہارے لیے تمہاری بیوی کو بنایا اس لیے کہ تمہاری بیوی سے تم سکون حاصل کر سکو۔ اور رب کعبہ کی قسم بڑی ذمہ داری کے ساتھ مولانا تنویر عالم ایک بات کہہ کر جا رہا ہے کہ ایک بیوی اپنے ہسبینڈ کو جو سکون دے سکتی ہے، کائنات کی کوئی دوسری چیز وہ سکون نہیں دے سکتی ہے۔ اللہ اکبر، اس لیے شادی کر لو جتنا جلدی ہو سکے، ادھر ادھر جو منہ مارتے پھر رہے ہو نا مت کرو، شادی کر لو، تمہاری زندگی کے اندر قرار آ جائے گا، سکون آ جائے گا۔ پھر غور کیجیے اس آیت پر، وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً۔ اللہ اکبر، او لوگو، اللہ فرماتا ہے کہ میں نے تمہارے لیے تمہاری بیویوں کو بنایا، اس لیے بنایا تاکہ تم اپنی بیوی کے ذریعے سے سکون حاصل کر سکو۔ اور پھر آگے بیان فرماتا ہے وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور ہم نے میاں بیوی کے درمیان یعنی اس رشتے کے درمیان ہم نے محبت پیدا کر دی اور رحمت پیدا کر دی۔ اللہ اکبر، اللہ کہتا ہے کہ ہم نے میاں بیوی کے درمیان ہم نے محبت پیدا کر دی۔ پتہ یہ چلا کہ شادی کے بعد میاں بیوی کے درمیان جو پیار ہوتا ہے، شادی کے بعد میاں بیوی کے درمیان جو محبت ہوتی ہے، یہ محبت کوئی اور پیدا نہیں کرتا بلکہ اللہ خود پیدا کرتا ہے۔ اب میاں بیوی کے درمیان کتنی محبت ہوتی ہے، کتنا پیار ہوتا ہے، اس کا اندازہ لگانا بڑا مشکل کام ہے۔ او میرے بھائیوں، او میری ماں اور بہنوں، ہم تو تصور بھی نہیں کر سکتے کہ میاں بیوی کے درمیان کتنی محبت ہوتی ہے، ہم تو اس کو ماپ بھی نہیں سکتے، لیکن ہاں میں ایک مثال کے ذریعے سے میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا کہ میاں بیوی کے درمیان کتنی محبت ہوتی ہے۔ چلیے غور کیجئے، گاؤں کا نام کیا ہے؟ قاسم نگر یا معظم پور کی لڑکی، دیکھیے اس آیت پر غور کیجئے، کون آیت؟ کہ وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً۔ معظم پور کے رہنے والی لڑکی ہے معظم پور کی، لڑکا ہے کٹیہار کا رہنے والا، ہمارے گاؤں کا رہنے والا۔ دیکھیے لڑکی آپ کے گاؤں کی رہنے والی ہے، لڑکا کٹیہار کا رہنے والا ہے،
लड़की लड़का को नहीं जानती और लड़का लड़की को नहीं जानता। दोनों के गार्जियन आए, निकाह के डेट कर लिए, शादी की डेट फिक्स हो गई। अब जरा देखिए, निकाह हो गया, शादी हो गई। अब लड़की की जब रुखसती का टाइम आया, विदाई का जब टाइम आया, वो लड़की जब अपने हस्बैंड की गाड़ी में बैठने के लिए जाती है तो रोती है। आपने भी देखा होगा कि जब आपकी बेटी, आपकी बहन जब पहली बार घर से विदा होती है, जब पहली बार घर से रुखसत होती है तो रोती है। क्यों रोती है? रोने के पीछे जो सबब है और रोने के पीछे जो वजह है, वो वजह ये है, लड़की सोचती है अल्लाह मैं तो लड़का को नहीं जानती हूँ, अल्लाह मैं तो लड़का को नहीं पहचानती हूँ और मैं कभी उनके घर में भी नहीं गई हूँ। हे अल्लाह मैं बचपन से अपने माँ बाप के सामने बड़ी हुई, अल्लाह मैं माज़मपुर के अंदर खेल कूद कर बड़ी हुई, यहाँ पर मेरे भाई हैं, यहाँ पर मेरे रिश्तेदार हैं, यहाँ पर मेरी सहेलियाँ हैं जिनके साथ मैं खेल कूद कर बड़ी हुई हूँ। अब मैं यहाँ से विदा होकर हस्बैंड के घर जा रही हूँ, शौहर के घर जा रही हूँ, अल्लाह मैं अपनी जिंदगी वहाँ पर जाकर कैसे गुजारूंगी। लेकिन मेरे भाइयों, जब यही लड़की रोते हुए विदा हो जाती है, जब रोते हुए रुखसत हो जाती है और अपने हस्बैंड के घर में जब चली जाती है, एक दिन के बाद, 2 दिन के बाद, 3 दिन के बाद यही लड़की अपनी माँ को भूल जाती है, अपने बाप को भूल जाती है, अपने दोस्तों को भूल जाती है, अपने सहेलियों को भूल जाती है और अपने हस्बैंड को सबसे ज्यादा प्यार करने लगते हैं, अपने हस्बैंड को वो सब कुछ समझने लगते हैं। तो मेरे प्यारे साथी, इतनी मोहब्बत और इतना प्यार दोनों के दरमियान, इस रिश्ते के दरमियान कि अभी 2 दिन भी नहीं हुआ कि लड़की शौहर को पाकर सबको भूल जाती है। अल्लाह कहता है ये प्यार कोई और पैदा नहीं करता, ये मोहब्बत कहीं और से पैदा नहीं होती। वजाला बैनकुम मवद्दत व रहमा, अल्लाह कहता है कि ये मोहब्बत मैं पैदा करता हूं। अच्छा, यहां पर ना और एक चीज की वजाहत कर देता हूं मैं आपके सामने। आज बहुत सारे नौजवान आते हैं, आने के बाद कहते हैं कि तनवीर साहब, सवाल करते हैं, मैसेजेस करते हैं व्हाट्सएप में, फेसबुक के ज़रिए से मैसेजेस करते हैं कि मौलाना साहब एक सवाल करूं। अच्छा, क्या सवाल है? सुनिएगा क्या सवाल है। सवाल आता है, मौलाना साहब प्यार करके शादी करना कैसा है? सुनिए बात को, प्यार करके बांग्ला में क्या बोलते हैं उसको? भालोबेसे बिये कोरा। प्यार करके शादी करना यानी लव मैरिज करना कैसा है? क्योंकि आज आपके समाज में, आपके गांव में, अल्लाह माफ करे अगर मैं गलत बोल रहा हूं तो, अगर 100 नौजवान है तो 100 नौजवान में से कम 70 नौजवान किसी लड़की के पीछे घूम रहा है, प्यार के चक्कर में पड़ा हुआ। लड़कियों का भी यही हाल है। आज तो हमारे समाज में रहने वाले नौजवानों का यह हाल है, बच्चों का यह हाल है कि वो 10th क्लास में पढ़ता है, अभी वो 10वीं में पढ़ता है और 3-3, 4-4 गर्लफ्रेंड्स रखता है, उसके साथ चैटिंग करता है, उसके साथ बात करता है। ये मामला है, ये हाल है आज हमारे समाज में रहने वाले बच्चों का भी। तो मौलाना साहब प्यार करके शादी करना, लव मैरिज करना कैसा है? तो इसकी वजाहत मैं आपके सामने करके चला जाता हूं। सुनिए, इस्लाम में प्यार करना शादी से पहले इसका कोई तसव्वुर ही नहीं है। इस्लाम के अंदर, ओ नौजवानों सुनो, ये जो निकाह से पहले लड़की के साथ रात के 2-2 बजे तक चैटिंग करना, रात के 2-2 बजे तक बातें करना, बाबू ने खाना खाया, ठोना ने खाना खाया, ये जो कर रहे हो ना, इस्लाम के अंदर इसका कोई तसव्वुर नहीं है। इस्लाम के अंदर लव मैरिज नहीं है, बल्कि इस्लाम के अंदर लव आफ्टर मैरिज है। निकाह के बाद प्यार है, निकाह के बाद मोहब्बत है, निकाह से पहले कोई मोहब्बत नहीं है। और आज हमारे देश में रहने वाले ये हरामखोर मीडिया वाले, ये दल्ला, ये नल्ला मीडिया वाले हमेशा इस्लाम के साथ, जिहाद के साथ लब को जोड़ता है और चलाता है। देखो मुसलमान लब जिहाद करता है, मुसलमान लब जिहाद करता है। नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। इंशाअल्लाह कल इन लोगों को जवाब दूंगा। लेकिन हाँ, इस्लाम के अंदर प्यार का और मोहब्बत का, भालोबासा का शादी से पहले कोई तस्वुर नहीं है मेरे प्यारे साथियों, कोई तस्वुर। और प्यार करके निकाह करना इस्लाम के अंदर ये जायज़ नहीं है। नौजवानों, लड़कियों का चक्कर छोड़ो, प्यार का चक्कर छोड़ो और शादी करो। इंशाअल्लाह तुम्हारी जिंदगी के अंदर बरकत भी आएगी और इंशाअल्लाह तुम्हारी जिंदगी के अंदर सुकून भी आएगा। और एक बात बताकर चला जाता हूं, आपको जवाब देना है। निकाह से पहले आपको भी सुनना है,
निकाह से पहले यानी शादी से पहले जो प्यार होता है ये किसकी तरफ से होता है? आपको मालूम है किसकी तरफ से होता है? शैतान की तरफ से होता है। बात को सुनिए, शादी के बाद जो प्यार होता है, जो मोहब्बत होती है, वो अल्लाह पैदा करता है, जो कुरान कह रहा है। और शादी से पहले जो प्यार होता है ये शैतान की तरफ से होता है। तभी तो देखेंगे कि कॉलेज के और स्कूल के क्लासरूम से ये मोहब्बत, ये प्यार शुरू होता है और किसी ओयो होटल के कमरा में जाकर दम तोड़ देती है, दम तोड़ देती है। ये असलियत है मेरे भाइयों, आज हमारे समाज में रहने वाले बच्चों की जो मोहब्बत करते हैं उसकी। तो प्यार मत करो बल्कि डायरेक्ट निकाह करो। तो हाँ, क्या बता रहा था, मियाँ बीबी का रिश्ता बड़ा खूबसूरत रिश्ता है। एक हदीस पढ़ देता हूँ, उसके बाद इंशाअल्लाह फिर आपको हुकूक की तरफ लेकर आऊँगा, हुकूक की तरफ आपको लेकर आऊँगा। एक हदीस सुनते जाइए, सही मुस्लिम की हदीस है। इमाम मुस्लिम इस हदीस को सही मुस्लिम के अंदर लेकर आते हैं कि मियाँ बीवी का रिश्ता कितना प्यारा रिश्ता है, मियाँ बीवी का रिश्ता कितना खूबसूरत रिश्ता है कि शैतान हमारा सबसे बड़ा दुश्मन कौन है? बता सकते कोई? हमारा सबसे बड़ा दुश्मन कौन है? कोई मन ही मन में सोचते होंगे कि मोदी है, ये नहीं है, ये क्या है? शैतान हमारा सबसे बड़ा, एक मोमिन का, एक मुसलमान का सबसे बड़ा शैतान दुश्मन अगर कोई है तो वो इब्लीस है, वो शैतान है। मेरे प्यारे साथियों, हदीस पर जरा गौर कीजिए। सही मुस्लिम की हदीस है, इब्लीस समुंदर के पानी के ऊपर अपना दरबार लगाता है, अपना तख्त लगाता है, और दरबार लगाने के बाद, तख्त लगाने के बाद अपने चेलों को दुनिया के अंदर भेजता है, बनी आदम के पास भेजता है। शैतान अपने चेलों से कहता है कि जाओ बनी आदम के पास जाओ। आपको समझाने के लिए बताऊं कि इब्लीस अपने चेलों से कहता है कि जाओ माजमपुर के मर्दों के पास जाओ और औरतों के पास जाओ, बनी आदम के पास जाओ और उन्हें तुम गुमराह करो, उन्हें बुराई की तरफ उनको तुम लेकर आओ। मेरे भाइयों, शैतान के चेले हमारे पास आते हैं और आने के पास दिन भर में वो जो कुछ भी करता है, शाम के वक्त में, शाम के टाइम में वो अपने गुरु के पास आता है, अपने सरदार के पास आता है और आने के बाद वो रिपोर्ट पेश करता है। एक आता है और कहता है गुरु, है हमारा सरदार, आज हमने माजमपुर गांव के अंदर गया और माजमपुर के अंदर जाने के बाद मैंने मौलवी तनवीर को नमाज से अलग कर दिया। शैतान को जाकर रिपोर्ट पेश कर रहा है। शैतान कहता है चल तू साइड हट। एक आया का मैं माजमपुर के अंदर गया, एक आदमी को मैंने शराब पिला दिया। शैतान कहता है तू भी साइड में आ जा। एक आता कहता है हमने दो मुसलमानों के दरमियान झगड़ा करा दिया, कहता है तू भी साइड में हट जा। इस तरह करते करते एक चेला आता है और आने के बाद कहता है ऐ हमारा गुरु, ऐ हमारा सरताज, हम माजमपुर गांव के अंदर गए, कासिमपुर गांव के अंदर गए और जाने के बाद हमने मियाँ बीबी के दरमियान झगड़ा लगा दिया, मियाँ बीबी के दरमियान हमने लड़ाई लगा दी और मियाँ बीबी के दरमियान जिसकी वजह से डिवोर्स हो गया, तलाक हो गई। यानी ऐ हमारा गुरु, ऐ हमारा सरताज, हमने मियाँ बीबी के दरमियान डिवोर्स करा दिया, दोनों के दरमियान जुदाई पैदा कर दी। मेरे प्यारे साथियों, वो शैतान का जो गुरु होता है, जो इब्लीस होता है, वो इतना खुश हो जाता है, वो इतना ज्यादा खुश हो जाता है कि वो अपने दरबार से नीचे उतरता है, अपना तख्त से नीचे उतरता है और उतरने के बाद उसको गले लगाता और कहता है निअमा अंता, तूने बड़ा अच्छा काम किया। यानी एक शैतान को सबसे ज्यादा खुशी तब होती है जब एक बीवी शौहर से अलग हो जाती है या एक शौहर अपने बीवी से अलग हो जाता है। मेरे प्यारे साथियों, इस हदीस से पता चलता है कि मियाँ बीवी का रिश्ता कितना खूबसूरत रिश्ता है। ओ लोगों सुनो, ओ लोगों सुनो, ये जो हमारा दुश्मन शैतान है, उन लोगों आपको आपकी बीबी से अलग करना चाहता है। वो मेरी माँ वो बहनों सुनो, ये शैतान जो है ये जरा सी बातों के लिए आपको बहला फुसला कर आपके हस्बैंड से आपको अलग करना चाहता है। लेकिन हमारा जो दीन है, हमारा जो मजहब है, मजहब इस्लाम, इस रिश्ता को बचाना चाहता है। आपके और आपकी बीबी का जो रिश्ता है उस रिश्ता को बचाना चाहता है। इसलिए इस्लाम ने कुछ कावानीन बनाए, इस्लाम ने कुछ उसूल बनाए और कहा ऐ माजमपुर के अंदर रहने वालों मर्दों और माजमपुर के अंदर रहने वाली औरतों सुनो, अगर इस्लाम के बनाए हुए उसूलों के मुताबिक अगर तुमने अपनी जिंदगी गुजारी तो तुम्हारी मोहब्बत की गाड़ी यानी शादीशुदा जिंदगी यानी सही तरह गुजरती रहेगी। और अगर तुमने इन इस्लाम के उसूलों के खिलाफ जाकर अगर तुमने जिंदगी गुजारी तो कभी भी तुम्हारे दरमियान डिवोर्स हो सकता है, कभी भी तलाक हो सकती है, कभी भी डिवोर्स हो सकता है। तो मियाँ बीबी का जो रिश्ता है ये बड़ा खूबसूरत रिश्ता है और इस्लाम इस रिश्ता को बचाना चाहता है। अब आइए
अब मेन पॉइंट के ऊपर मैं आपको लेकर आता हूँ, गौर से सुनिए। जिनकी अभी शादी नहीं हुई बच्चे, आप और गौर से सुनिए, क्योंकि आपको भी तो शादी करनी है, और जिनकी शादी हो गई वो भी बगौर सुने इस बात को। 6 चीजें मैं आप लोगों के सामने बयान करूंगा कि एक बीवी के अंदर अगर रिश्ता को बचाना चाहते हैं तो एक बीवी के अंदर क्या क्वालिटी होनी चाहिए और एक हस्बैंड के अंदर क्या क्वालिटी होनी चाहिए। आपके लिए 6 चीजें बयान करूंगा और आपके लिए 6 चीजें बयान करूंगा जो जिंदगी भर हमारे लिए और आपके लिए चीजें काम आएंगी इंशाअल्लाह। पहली चीज, बीवी को देखता हूं कि बीवी के अंदर क्या क्वालिटी। माफ कीजिएगा मेरे भाई, मैं बारहा कहता हूं, आज हमारी बीवियों को ना ये मालूम नहीं है। हमारी बीवियों को अल्लाह माफ करे, नमाज का मसला इन्हें मालूम है, रोजे का मसला इन्हें मालूम है, ज़कात का मसला इन्हें मालूम है। होना भी चाहिए, लेकिन अफसोस कि इन्हें यह मसला मालूम नहीं कि मेरे अंदर क्या क्वालिटी होनी चाहिए अपने हस्बैंड के लिए, या अपने हस्बैंड का क्या हक है और क्या उनका मकाम है। आइए 6 चीजें पहले सुनिए। क्या आपके ऊपर आपके शौहर का क्या हक है, यानी आपको अपने हस्बैंड के लिए कैसा होना चाहिए। पहली चीज, मेरी माँओं और बहनों, अगर आपकी शादी हो गई तो सुने, अगर आपके घर में शौहर मौजूद है तो आप सुने कि आपके ऊपर आपके शौहर का पहला हक है कि आप अपने शौहर का एहतराम करें, शौहर की इज्जत करें, उनका एहतराम करें, उनकी रिस्पेक्ट करें, उनको सम्मान दे और शौहर की इताअत व फरमाबरदारी करे, इसलिए कि शौहर का हक बहुत बुलंद है। मेरी माँ और बहनों सुनो, एक हदीस सुनते जाइए। एक औरत अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती है। ओ लोगों सुनो, ओ मेरी माँ और बहनों सुनो, सिर्फ सुनो नहीं, इस हदीस को याद रखो कि एक औरत अल्लाह के नबी के पास आती है किसी काम से। जब काम से वो फारिग हो जाती है तो अल्लाह के नबी उस औरत से सवाल करते हैं, ऐ औरत, क्या तेरा निकाह हो गया, क्या तेरी शादी हो गई। औरत जवाब देती है, हाँ अल्लाह के रसूल, मेरा निकाह हो गया, मेरी शादी हो गई। फिर अल्लाह के नबी उनसे सवाल करते हैं कि औरत बता, कैफा अंति लहू, तेरा मामला तेरे हस्बैंड के साथ कैसा है, तेरे शौहर के साथ तेरा सुलूक कैसा है, तेरा बर्ताव कैसा है, तेरा बिहेवियर कैसा है। वो औरत जवाब देती है, अल्लाह के नबी, मैं हर मुमकिन ये कोशिश करती हूँ कि मैं शौहर के साथ अच्छा सुलूक करूँ, उनके साथ में अच्छा बिहेवियर से पेश आऊं, अच्छे बर्ताव से उनके साथ पेश आऊं, मैं हर मुमकिन कोशिश करती रहती हूं। फिर अल्लाह के नबी ने उस औरत को भी बयान फरमाया और उस औरत के जरिए से तमाम की तमाम औरतों को भी ये मैसेज दे दिया। और अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया, ऐ औरत तू अच्छी तरह देख ले, और मैं इसको नकल करती हुए ये भी कहकर जा रहा हूं, ऐ मेरी माँ हुआ बहनों, आप भी अच्छी तरह देख ले कि आपके घर में जो हस्बैंड है उसके साथ आपका मामला कैसा है, बर्ताव कैसा है, आप उनके साथ किस तरह रहते हैं। इसलिए कि अल्लाह के नबी बयान फरमाते हैं, फ़इन्नमा हुआ जन्नतुकी व नारुकी। और मेरी माँ और बहनों सुनो, आपके लिए आपका शौहर ही जन्नत है और आपके लिए आपका शौहर ही जहन्नम है। कितना बुलंद मकाम है शौहर का। मेरी माँ बहनें सुने तो, क्या आपके घर में जो शौहर हैं जिनको आप आज देखना भी गवारा नहीं करते, उठते बैठते शौहर को आप ऐसी बातें बता देते हैं कि शौहर को तकलीफ पहुंच जाती है, आप शौहर का हक अदा नहीं करती है, उस शौहर के साथ आप अच्छे बर्ताव से पेश नहीं आती है, उस शौहर का मकाम क्या है। अल्लाह के नबी बयान फरमाते हैं कि फ़इन्नमा हुआ जन्नतुकी व नारुकी, कि वह आपके लिए जन्नत भी है और वह आपके लिए जहन्नम भी है। पता क्या चला? पता ये चला, अगर आप जन्नत के अंदर जाना चाहते हैं तो अपने हस्बैंड के साथ अच्छा बर्ताव कीजिए। हस्बैंड के साथ, आपके घर में जो शौहर है ना, उसके साथ आप अच्छा बर्ताव कीजिए। एक हदीस, आइए और एक हदीस सुनते जाइए। अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, अलमरअतु ला तुअद्दी हक़्क़ल्लाह हत्ता तुअद्दी हक़्क़ ज़ौजिहा। अल्लाह के प्यारे नबी बयान फरमाते हैं, अलमरअतु ला तुअद्दी हक़्क़ल्लाह, कि एक औरत उस वक़्त तक अल्लाह का हक अदा नहीं कर सकती, यानी एक औरत उस वक़्त तक अल्लाह का हक अदा नहीं कर सकती जब तक कि वो अपने शौहर का हक अदा ना कर ले। आइए मैं आपको डिटेल्स में समझाऊं कि अगर आप नमाज भी पढ़ती हैं, रोज़ा भी रखती हैं, ज़कात भी देती हैं, और आप ये सोचती हैं कि अल्लाह मुझ पर राज़ी है, ऐसा नहीं हो सकता। वो मेरी माँ और बहनों, अल्लाह को राज़ी के साथ साथ आप अपने हस्बैंड को भी राज़ी करना
کرنا پڑے گا, اللہ کا حق ادا کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے ہسبینڈ کا بھی حق ادا کرنا پڑے گا. اس لیے کہ نبی نے کلیئر الفاظ میں اور یعنی واضح الفاظ میں اس کو کلیئر کر دیا کہ ایک عورت اس وقت تک اللہ کا حق ادا نہیں کر سکتی جب تک وہ اپنے شوہر کا حق ادا نہ کر لے. تو سب سے پہلے آپ کو اپنے شوہر کا حق ادا کرنا ہے. اللہ کے نبی نے تو یہاں تک بیان فرمایا, او دنیا والوں سنو, میں محمد میں تمہیں یہ بتا رہا ہوں, اے دنیا کی عورتوں سنو, اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں کہ اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے سجدہ کرنا جائز ہوتا, اس حدیث کو غور سے سنیے, اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ اگر کسی اور کے سامنے سجدہ کرنا جائز ہوتا, کسی اور کے سامنے ماتھا جھکانا جائز ہوتا, اور لوگوں مزاروں پہ جا کر سجدہ کرنے والوں, مزاروں پہ جا کر چادر چڑھانے والوں, مزاروں پہ جا کر بیٹا بیٹی مانگنے والوں, سنو ہمارے حبیب بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ اگر کسی اور کے سامنے سجدہ کرنا جائز ہوتا تو نبی سب سے پہلے عورتوں کو حکم دیتا کہ عورتوں جاؤ اور جا کر اپنے شوہر کے سامنے سجدہ کر. اللہ کے نبی کیا بیان فرماتے ہیں کہ اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے سجدہ کرنا جائز ہوتا, سر جھکانا جائز ہوتا, تو میں نبی سب سے پہلے میری امت کی عورتوں کو یہ حکم دیتا کہ جاؤ اور جا کر اپنے شوہر کے سامنے سجدہ کرو. لیکن اللہ کے نبی نے ایسا حکم نہیں دیا, لیکن ہاں یہ حدیث ہمیں بیان کر رہی ہے, یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ ایک شوہر کا مقام کتنا بلند ہے, ایک ہسبینڈ کا, ایک پتی کا مقام کتنا بلند ہے, کہ اسلام کہتا ہے, نبی کہتا ہے اگر سجدہ کرنا جائز ہوتا تو ان کے سامنے میں تمہیں سجدہ کرنے کا حکم دیتا, لیکن ایسا نہیں دیا. یہاں پر نا ایک چیز مجھے یاد آ گئی. میرا ایک فرینڈ ہے نا نان مسلم, وہ ہندو ہے. میرے بہت سارے فرینڈ ہیں جو کالج کے ساتھی ہیں, وہ نان مسلم ہے, وہ ہندو ہے. مجھے ایک دن سوال کر رہے ہیں کہ تنویر صاحب آپ سے نا ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں. دوست ہے, میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی پوچھو, کیا بات پوچھنا چاہتے ہو. تو جواب دے رہا, سوال کر رہا ہے کہ تنویر صاحب آپ لوگوں کے درمیان نا, مسلمانوں کے درمیان ماں کا کوئی سمان ہی نہیں ہے, ماں کا کوئی سمان نہیں ہے, مسلمان لوگ ماں کی عزت نہیں کرتے ہیں. میں نے کہا اچھا یہ کیسے بول رہے ہو کہ مسلمانوں کے درمیان ماں کا سمان نہیں ہے, ماں کا احترام نہیں ہے, ماں کا کوئی مقام نہیں ہے, یہ تم کیسے بول رہے ہو. تو وہ جواب دیتا ہے کہ دیکھیے ہمارے ہندو میں سناتنیوں میں کیا ہوتا ہے کہ جب کوئی گھر سے باہر جاتا ہے, یا میں جب گھر سے کہیں باہر جاتا ہوں تو سب سے پہلے میں ماں کو نمن کرتا ہوں, ماں کے سامنے میں سجدہ کرتا ہوں, ماں کا پیر چھوتا ہوں. دیکھیے ہمارے دھرم میں ماں کا کتنا بڑا سمان ہے, لیکن آپ لوگ تو ایسا نہیں کرتے ہیں. پھر میں نے ان کو جواب دیا کہ سنیے, اسلام کے اندر ماں کا سمان ہے, ماں کا مقام ہے, کیونکہ قرآن اور حدیث سے بار بار ہمیں یہ تعلیم دے رہے ہیں کہ ہماری زبان سے ماں کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے, یا قرآن ہمیں بار بار یہ تعلیم دے رہا ہے کہ ماں کے ساتھ حسن و سلوک کرو, ماں کے ساتھ اچھا برتاؤ سے پیش آؤ, ہما جنتک و نارک, کیونکہ تمہاری ماں تمہارے لیے جنت بھی ہے اور تمہاری ماں تمہارے لیے جہنم بھی ہے. ماں کی بڑی فضیلت ہے. میں نے ان کو بتایا, اور بعد میں ان کو یہ بھی بتایا کہ دیکھو ہمارے اسلام میں اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے سجدہ کرنا جائز, اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے سجدہ کرنا جائز نہیں ہے. ہم مسلمان اپنی گردن کٹا سکتے ہیں لیکن کسی اور کے سامنے سجدہ کر نہیں سکتے ہیں, کیونکہ یہ ہمارا ایمان کا تقاضا ہے. تو میرے پیارے ساتھی اور میری ماں اور بہنوں, حدیث کیا بیان کر رہا تھا کہ اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں کہ اگر سجدہ کرنا جائز ہوتا تو میں حکم دیتا کہ جاؤ اور جا کر اپنے شوہر کے سامنے جا کر سجدہ کرو. اچھا اور ایک حدیث سنتے جائیے, جتنی بھی حدیثیں پڑھ رہا ہوں نا تمام کی تمام صحیح حدیث ہے. اور ایک حدیث کہ شوہر کا کیا مقام ہے. اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں, میری ماں اور بہنوں اس حدیث کو بغور سنو, اگر کسی عورت کی موت اس حال میں آ جائے کہ اس کا ہسبینڈ اس کے اوپر راضی ہے, اس کا شوہر اس کے اوپر راضی ہے, تو ایسی عورت سے کہا جائے گا دخلت الجنہ, تو جنت کے اندر چلی جا. او میری ماں اور بہنوں سنو, کتنا آسان ہے آپ کے لیے جنت میں جانا. ہمارے حبیب بیان فرماتے ہیں کہ اگر آپ کی موت اس حال میں آئے کہ اس ٹائم آپ کا ہسبینڈ آپ کے اوپر راضی ہے, آپ کا شوہر آپ کے اوپر راضی ہے, تو دخلت الجنہ, تو آپ سے کہا جائے گا کہ تم جنت کے اندر چلی جا. اگر آپ کا ہسبینڈ
مان لیجئے آپ کی موت ہو گئی اسی ٹائم، اور اس ٹائم آپ کا ہسبینڈ آپ کے اوپر راضی ہے، وہ خوش ہے آپ کو لے کر، تو اللہ کے پیارے حبیب بیان فرماتے ہیں کہ آپ جنتی ہیں، آپ جنت کے اندر جائیں گے۔ لیکن آپ ذرا غریبان میں جھانک کر دیکھیں کہ آج ہمارے سماج میں ایسی بھی بیویاں ملتی ہیں کہ 3 دن اور 4 دن تک اپنے ہسبینڈ کے ساتھ بات تک نہیں کرتی ہے، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ وہ بات تک نہیں کرتی ہے، اپنے ہسبینڈ کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھتی ہے۔ میری ماں بہنیں، آپ ذرا مجھے بتاؤ نا، چلیے ٹھیک ہے آپ نماز پڑھتے ہیں، آپ روزہ رکھتے ہیں، آپ اللہ والی ہیں، آپ سب کچھ کرتی ہیں، لیکن خدا نہ خواستہ آپ کی موت ابھی آ جائے اور آپ کا ہسبینڈ آپ سے ناراض ہیں، تو آپ کا ٹھکانہ جنت میں ہوگا یا آپ کا ٹھکانہ جہنم میں ہوگا، یہ فیصلہ آپ کو کرنا ہے۔ کیونکہ حدیث تو ہمیں واضح طور پر یہ میسج دے رہی ہے نا، حدیث تو ہمیں واضح طور پر یہ پیغام دے رہی ہے نا کہ آپ کے لیے آپ کے ہسبینڈ جنت بھی ہیں اور آپ کے لیے جہنم بھی ہے، اور اللہ کے نبی تو یہاں تک بیان فرماتے ہیں کہ اگر آپ کی موت اس حال میں آ جائے کہ آپ کا ہسبینڈ اس ٹائم آپ کے اوپر راضی ہیں، تو آپ سے کہا جائے گا کہ آپ جنت کے اندر چلی جائیں۔ اچھا، اور ایک حدیث سنتے جائیے، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، میری ماں اور بہنوں صرف حدیث سے سنتے جائیے، اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں، اذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها، او عورتوں سنو، اگر کوئی عورت 5 ٹائم کی نماز پڑھ لے، ماہ رمضان میں روزہ رکھ لے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کر لے اور اپنے شوہر کی اطاعت اور فرما برداری کر لے، وقیل لا، تو ایسی عورت سے کہا جائے گا کہ اے عورت، جنت کے جتنے بھی دروازے ہیں ان تمام کے تمام دروازوں کو دیکھ لے، اور دیکھنے کے بعد تم جس دروازے سے جنت کے اندر جانا چاہو تم اس دروازے سے جنت کے اندر پرویش کر جاؤ، اس دروازے سے تم جنت کے اندر چلی جاؤ۔ او میری ماں اور بہنوں، ذرا حدیث پر غور کرو کہ آپ کے لیے جنت میں جانا کتنا آسان ہے، کہ اللہ کے نبی کہتے ہیں آپ کو کچھ نہیں کرنا ہے دنیا میں، بس آپ کو 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے، آپ کو ماہ رمضان کا روزہ رکھنا ہے، آپ کو اپنے شرمگاہ کی حفاظت کرنی ہے، اپنے پرائیویٹ پارٹ کی حفاظت کرنی ہے، اور اپنے شوہر کی اطاعت کرنی ہے۔ اگر آپ نے یہ 4 کام کر لیا تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کل قیامت کے دن آپ سے کہا جائے گا کہ جنت کے جتنے بھی دروازے ہیں ان دروازوں کو دیکھ لے، اور دیکھنے کے بعد تمہیں جو دروازہ پسند آ جائے تم اس دروازہ سے جنت کے اندر پرویش کر جاؤ۔ اس حدیث کے اندر بھی ہمیں پتا چلا کہ شوہر کا یہ حق ہے آپ کے اوپر کہ آپ کو شوہر کی اطاعت اور فرما برداری آپ کو کرنی پڑیں گی۔ چلیے، دوسرا حق آپ کے اوپر آپ کے ہسبینڈ کا کیا ہے، یعنی آپ کو اپنے ہسبینڈ کے لیے کیسی بیوی بننی ہے۔ ایک حدیث سنتے جائیے، دوسرا حق ہے شوہر کا، اذا دعا الرجل امرأته الى فراشی، اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، اور میری ماں و بہنوں سنو، اذا دعا الرجل امرأته الى فراشہ، کہ اگر کسی بیوی کو اس کا شوہر اپنے پاس بلائے، مثلا اگر آپ کا شوہر آپ کو اپنے پاس بلائے، حدیث کا الفاظ ہے الى فراشہ، اگر اپنے بستر پر بلائے تو آپ کو اپنے ہسبینڈ کے پاس آنا ہے، آپ کو اپنے شوہر کے پاس آنا ہے۔ اگر آپ بہانہ بازی کرتے ہوئے اگر ہسبینڈ کے پاس نہ آئے تو اللہ کے پیارے حبیب بیان فرماتے ہیں اگر آپ کا ہسبینڈ آپ کے اوپر ناراض ہو گیا تو لعنتہ الملائکۃ حتی تصبح، تو آسمان کے فرشتے آپ کے لیے بد دعا کریں گے، آسمان کے فرشتے آپ کے اوپر لعنت کی برسات برسائیں گے یہاں تک جب تک کہ صبح نہ ہو جائے۔ حدیث کا معنی کیا نکلا؟ حدیث کا معنی یہ ہے آپ کے ہسبینڈ نے آپ کو بلا لیا، اے میرے پاس آ، یا کہیں پر بھی آپ کو بلا لیا، آپ کو اپنے ہسبینڈ کے پاس جانا ہے۔ اگر آپ نہ گئی اور آپ کا ہسبینڈ ناراض ہو گیا تو میری ماں اور بہنوں سنو، لعنتہ الملائکۃ حتی تصبح، آسمان کے فرشتے آپ کے لیے بد دعا کریں گے۔ تو یہ بیوی کے اوپر شوہر کا یہ حق ہے کہ شوہر جب بیوی کو اپنے پاس بلائے تو بیوی تمام کام کاج کو چھوڑ کر اپنے شوہر کے پاس آئے، اپنے ہسبینڈ کے پاس آئے۔ ایک حدیث تو یہاں تک ہے کہ وَكَانَتْ عَلَى التَّنُّورِ، اگر آپ تنور پر ہیں، کچن میں ہیں، کچن کو آپ لوگ کیا بولتے ہیں بنگلہ میں؟ کچن بولتے ہیں، رننا گھور، بنگلہ میں کیا بولتا ہے؟ رننا گھور۔ آپ وَكَانَتْ عَلَى التَّنُّورِ
तन्नूर, हदीस का अल्फाज है कि आप किचन में हैं, आप खाना बना रही है, आप रोटी बना रही है, आप सब्जी बना रही है, आपके शौहर ने आपको तलब कर लिया। अल्लाह के प्यारे हबीब कहते हैं कि आपको आपके हस्बैंड के पास आना पड़ेगा, ये हक है आपके ऊपर आपके हस्बैंड का। और तीसरा हक, इस पर भी जरा गौर कीजिए। अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया जा रहा है। और मेरी माँ और बहनों सुनो, अल्लाह के नबी से सवाल किया जा रहा है, पूछा जा रहा है, या रसूल अल्लाह, या अल्लाह के रसूल, अय्युन निसाई खैर, आप बताइए कि सबसे बेहतरीन औरत कौन है? ए अल्लाह के रसूल, सबसे बेहतरीन औरत कौन है? तो अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया, अल्लती तसुर्रुहु इदा नदर, वो औरत सबसे बेहतरीन औरत है। कौन औरत? वो औरत कि जब उसका हस्बैंड उसको देखे तो हस्बैंड का मिजाज खुश हो जाए, कि जब हस्बैंड बीवी को देखे तो उसकी तबीयत खुश हो जाए। और मेरी माँ और बहनों सुनो, अल्लाह के हबीब